बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से उम्मीद है कि खैरोफियत से होंगे, खुश खुरम होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज ना मैंने सफाइयों से मतलब का व्लॉग स्टार्ट कर लिया था क्योंकि आंधी बहुत ज़्यादा चली हुई थी। और फिर मैंने सुबह उठी तो देखा तो मेरी हेल्पर जो थी ना आई नहीं। मैंने आज जो है ना उसका वेट भी काफ़ी किया और फिर मैंने कहा वेट करते करते ना जो है ना गंद काफ़ी बन जाएगा। लेकिन रात को जब आंधी आई थी तो अंदर की सारी सफाइयाँ मैंने रात को कर ली हुई थी। तो सुबह सुबह उठ के तो फिर मैंने कहा कि मैं अब बाहर की भी सफाई कर लूँ। और आज की जो स्टोरी होगी ना मेरी फ्रेंड की है। और जब वो औरत थाम लेना कि मैंने अपने बच्चों का फ्यूचर और अपना फ्यूचर किस तरह सिक्योर करना है, तो मर्द हज़रात जो है ना वो दिल थाम लें कि वो औरतों के सामने कुछ भी नहीं है। क्योंकि मर्द समझता है कि औरत कमज़ोर है, जबकि औरत कमज़ोर नहीं होती। सिर्फ़ उसे एक तहफ़्फ़ुज़ चाहिए होता है, चाहे वो बाप से हो, चाहे भाई से हो, चाहे बेटे से हो और चाहे शोहर से हो। तो आदमी जो है ना औरत से नाजायज़ फ़ायदा भी उठा लेता है और ज़्यादातर जो है ना शोहर ही उठाती हैं। बाप नहीं उठा सकता, भाई नहीं उठा सकता, इसलिए कि वो उनका जो है ना इतना मज़बूत दिल नहीं होता बेटी की और बहन के मामले में ना। तो शोहर का दिल जो है ना पत्थर हो जाता है। तो शोहर इस तरह की जो है ना बातें करती हैं और हरकतें करती हैं। और खाने में मैंने ना आज चावल मसर बनाने हैं और मैंने अपनी सफाइयाँ जो है ना स्टार्ट कर ली थी। अभी कोई नाश्ता नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। तो मैंने कहा कि मैं साथ साथ आपके साथ ना अपना जो है ना वॉइस नोट डाल लेती हूँ और साथ जो है ना मैं खाने की तैयारी कर लेती हूँ। तो डस्ट इतनी ज़्यादा थी कि ये चूल्हा, सिलेंडर, हर चीज़ मुझे वॉश करनी पड़ी। तो मैं अपनी दोस्त की स्टोरी इस तरह शेयर करूँगी कि मर्द कहते हैं कि मुझे बेटा ही चाहिए। कोई अल्लाह ताला को किसी ने ख़त नहीं दिया होता और ना ख़त लिखा होता है और ना अल्लाह ताला जो है ना कि आपके मुताबिक चलते हैं। ये तो मर्द की किस्मत में है और बेटा भी और बेटी भी। और औरत के बस में भी नहीं है और मर्द के बस में भी ये चीज़ नहीं है। तो मैं आपको अपनी दोस्त की जो है ना स्टोरी सुना रही हूँ। और जब मैं अब मिली हूँ उनसे तो मुझे इतनी खुशी हुई है उस दोस्त को देख के कि आज उसके बच्चे उसको लेके कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं। तो जब उसकी एक बेटी हुई है तो वो अपनी मदर के घर आई है। तो बड़ी बेटी तब थी 3 साल की और फिर छोटी बेटी जब हुई ना तो उसका छिलाना आके आई थी। तो उसके हस्बैंड की ना कहीं और बातचीत हो गई थी, लेकिन औरत को पता चल जाता है कि मर्द कहाँ पे फिसल गया है। क्योंकि मर्द का दिल नहीं होता, वो बिजली के बिल तरह होता है। तो जहाँ पे मतलब कोई हंसा और वहीं पे फंसा, वो हिसाब हो गया। तो उसकी इस मेरी दोस्त के साथ भी जो थी ना यानी कि लव मैरिज थी। क्योंकि मेरी दोस्त की बिल्कुल एजुकेशन नहीं थी, लेकिन वेल सेटल्ड थे। उसके पढ़ाई का शौक़ नहीं था और कुछ पठान फैमिली थी। तो वो कहती कि नहीं मतलब मैम ने पढ़ना ही नहीं है। और उसकी अम्मी ने शादी जो है ना बड़ी ठीक ठाक की और उसकी शादी 93 में हुई थी और ठीक ठाक गोल्ड भी डाला और हर चीज़ दी। तो मेरा इस पे है कि देखें मर्द जो है ना ख्वाहिश करता है बेटे की, ये तो अल्लाह ताला के हाथ में है बेटा होना या बेटी होना। और फिर उस आदमी ने शादी की और उसका फिर उसके हस्बैंड का बाहर भी अफेयर होने लग गया। जब दूसरी बेटी छोटी लेके आई, छिलाना आके आई, तो बेटी जो थी 3 साल की होगी। तो वो आदमी फ़ोन पे बात करे, आज अच्छा आते हैं जाते हैं, बस इस तरह ही ना। क्योंकि उसकी तो बाहर सेटिंग हो चुकी हुई थी। खैर उसकी अम्मी ने कहा कि मेरी दोस्त की अम्मी ने कहा कि ये तुम्हें लेने नहीं आ रहा तुम्हारा हस्बैंड। तो मैं नाम नहीं लूँगी उनका। तो वो उसने कहा कि अच्छा आता है। तो इसी तरह करते ना वो बच्ची भी जो छोटी थी वो भी तकरीबन 4 साल की होने लगी। लेकिन 4 साल तक वो उस आदमी ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया क्योंकि वो शादी ऑलरेडी कर चुका हुआ था ना। तो मेरी उस दोस्त को लिए बड़ी टेंशन बनी। खैर वो बड़ा रोए, बड़ी टेंशनें ले, बड़ा कुछ करे। फिर कुछ टाइम गुजरा तो इन्होंने कहा कि हमें तुम डाइवोर्स दे दो। तो वो डाइवोर्स भी नहीं देना चाहता था। खैर इनकी कोई पंचायत हुई क्योंकि मैं भी बाहर चली गई हुई थी। उसके बाद फिर मेरी अब मुलाकात हुई है। फिर इनकी आपस में कोई सुलह सफाई होगी क्योंकि उस आदमी ने शादी भी कर ली थी तो ये छोड़ना भी नहीं चाहती थी। इसकी भी लव मैरिज थी, इसकी 2 बेटियाँ थी। फिर इसकी ना मतलब आपस में सेटिंग हो गई, बैठने उठने लगे। और ये मैं नाश्ता बना रही थी बेटे का भी अपना भी, क्योंकि मैंने शावर लिया। शावर लेने के बाद मैंने ना फिर नाश्ते की तैयारी की क्योंकि मैंने सफाइयाँ जो थी ना सुबह सुबह कर ली थी।
تو اسی طرح کرتے کراتے ان کی ہائی کورٹ سپریم کورٹ تک بات گئی، تو پھر واپسی ہو گئی جی نہیں بیٹیاں بڑوں نے ڈال کے نا آپس میں صلح صفائی کروا دی۔ لیکن وہ اس عورت کے نا پھر وہ 2 بیٹیوں کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو 3 لگاتار بیٹے دیے، جبکہ اس نے بیٹیوں کی اس کو چھوڑا تھا، اور جو دوسری شادی کی اس میں سے بھی پہلی اللہ تعالیٰ نے بیٹی دی۔ تو میں نے کہا دیکھیں جو بیٹوں کی زیادہ خواہش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ پھر اس کو بار بار اس آزمائش میں ڈالتا ہے کہ تم نے یہ کام کیا ہے اور تم سے میں بار بار اسی چیز کا امتحان لوں گا۔ خیر دوسرے بیوی میں سے بھی پہلی بھی بیٹی ہوئی، دوسری بھی بیٹی ہوئی نا۔ تو میری دوست کہتی ہے دیکھو اللہ کے فیصلے ہیں نا، اب اس میری دوست میں سے 3 بیٹے لگاتار ہو گئے اور پھر 1 بیٹی ہو گئی، ان کے 6 بچے ہو گئے۔ لیکن اس آدمی کی حرکتیں پھر بھی نہ صحیح ہوئیں۔ اس عورت نے بڑا کوشش کی اس کو سیٹل کرنے کی، باہر سعودیہ بھی بھجوایا، بزنس سیٹ کروایا، لیکن اس کی طرف توجہ ہی نہیں تھی، وہ دوسری وائف کی طرف توجہ ہو گئی۔ خیر کرتے کراتے اس کی جو بیٹیاں تھیں نا وہ پڑھ پوڑھ گئی، ایف اے سب نے کیا، بیٹوں نے بھی کام کیا۔ آج ماشاءاللہ جس بیٹی کے کیے وہ چھوڑ کے گیا تھا، چھوٹی بیٹی تھی، آج اس بچی کا برانڈ ہے اپنا، میں اس برانڈ کا نام بھی نہیں لے سکتی۔ ماشاءاللہ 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 کہتے ہیں بیٹی کسی سے کم نہیں ہوتی۔ اس عورت کے بچے اتنے اچھے نکلے کہ آج اپنی بہنوں کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے کھڑی ہیں۔ اس عورت نے ہمت نہیں ختم کی کہ یہاں تک کہ ہوٹلوں میں کھانا وغیرہ بھی بنا کے وہ سیل کرتی رہی، لیکن اولاد جو ہے اس کی بازو باندھ کے کھڑے ہوئے، اور انہوں نے اس باپ کو بتایا کہ ہم اپنی ماں کے ساتھ کس طرح کھڑے ہوئے ہیں اور کس طرح ہم اپنی ماں کو لے کے چل سکتے ہیں۔ تو یہ عورت کرنے پہ آئے تو کیا کچھ نہیں کر سکتی، سب کچھ کر سکتی ہے۔ یہ صرف اس لیے کہ مرد کی بے وفائی اور عورت کی ہمت، کہ عورت نے اتنی ہمت کی کہ وہ اپنے بچوں کو پڑھایا بھی، اس نے اپنے بچوں کو پاؤں پہ بھی کھڑا کیا، اور بچے آج اس قابل ہیں کہ ان کا UK میں اس برانڈ کا کپڑا جا رہا ہے۔ اور میں دیکھ کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ آج اس عورت کے سکون کا ٹائم آیا ہے، کیونکہ اس کی عورت کی نا جو اولاد تھی بہت لائق نکلی، اور اس آدمی کو آج پچھتاوا بھی ہے کہ میں نے اتنے اپنے لائق بچے چھوڑے۔ کیوں کہ جس وقت یہ عورت چاہتی تھی کہ میرے ہسبینڈ میرے ساتھ ہوں، میں بچوں کا فیوچر، کیونکہ خود تو اس کی ایجوکیشن نہیں تھی، لیکن وہ چاہتی تھی کہ میں بچوں کی ایجوکیشن ہو، اس بندے نے ساتھ چھوڑ دیا، لیکن اس کے پیرنٹس نے اس کا ساتھ دیا۔ تو یہ کہنے کا یہ مقصد ہے کہ اگر آپ چاہیں کہ مطلب کہ مرد کے بغیر عورت کچھ نہیں ہے، واقعی کچھ نہیں ہے، صرف اسے تحفظ چاہیے ہوتا ہے، ہمت اسے اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے۔ تو اس طرح ہمت کر کے آج اس بچی نے اپنا برانڈ بنایا ہے، اپنا 4.5 کروڑ کی اس نے کوٹھی لی ہے، جبکہ وہ بہت مشکل حالاتوں سے گزرے تھے، اور کہتے تھے کوئی ٹائم ایسا آ گیا تھا کہ میں بچے میرے لیے سنبھالنے مشکل ہو گئے تھے، کیونکہ میں مطلب گھر سے کھانا بنا کے اور میں دیتی تھی مطلب آفیسز میں نا۔ تو میں نے کہا کہ دیکھو انسان جب ایک نیت کر لے نا تو نیت المراد ہوتی ہے، اس کی نیت اچھی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کی مراد اچھی دی۔ تو آج وہی بچی ہے کہ وہ جب اس کی میں کیٹلاگس دیکھتی ہوں اور اس کے جو میں شوٹ دیکھتی ہوں تو میں کہتی ہوں یہ بچی کس طرح اپنے آپ کو لے کے چلی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمت دی ہے۔ اب اس بچی کے 2 بچے ہیں، مطلب ماشاءاللہ اس کی شادی بھی جلدی کر دی تھی، لیکن اس کا جو لائف پارٹنر تھا وہ بھی بہت اچھا تھا۔ اور یہ میں مسئلہ جو ہے نا بنا رہی تھی، اور یہ میں نے آپ کو صرف یہ بتایا ہے کہ مرد کی خواہش ہوتی ہے پہلا بیٹا ہی ہو، یہ کوئی اللہ تعالیٰ کو لکھ کے نہیں دیا ہوتا، یا نہ عورت نے لکھ کے دیا ہوتا ہے نہ مرد نے، کہ یہ عورت اور مرد کے بس میں نہیں ہوتی کہ بیٹی ہوگی یا بیٹا ہوگا۔ اور مرد جو ہے بے وفائی کر جاتا ہے، عورت بے وفائی نہیں کرتی۔ یہ عورت کی وفاداری پہ بات تھی اور عورت کی ہمت پہ بات تھی۔ امید ہے کہ میرا آج کی جو ہے نا سٹوری پسند آئی ہوگی۔ میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور میں کبھی بھی وہ جو ہے نا جھوٹی جو باتیں وہ نہیں کرتی۔ لائٹ ہماری چلی گئی ہوئی تھی اور میں نے اندھیرے میں کھانا بھی بنایا تھا، اور اسی لیے ٹارچ لگا کے بیٹھی کی تھی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ اور مرد حضرات جو ہے نا وہ عورتوں کا ساتھ نہ چھوڑا کریں، کیونکہ مرد ہو یا نہ ہو عورت ضرور چل جاتی ہے، اس کو اپنے